हेलो, दिस इज़ फहद मुस्तफ़ा और सी सी जी के तमाम देखने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आपने अब तक अपने फिल्म के करियर में नबील के साथ भी काम किया है, नदीम के साथ भी काम किया है और अंजुम शहजाद के साथ भी काम किया है, आप इनके स्टाइल्स को किस तरह डिफरेंट पाते हैं? देखिए, मैंने फिल्में तो की नहीं जिंदगी में पहले, जो बात सच है। तो पहली फिल्म अंजुम के साथ की थी तो लगा कि ऐसी ही फिल्म बनती है और सोचा कि फिल्म नहीं करनी है, क्योंकि अगर ऐसे ही बनती है तो फिर तो सारी ज़िंदगी मैं करता रहूँगा फिल्म। हर किसी का अपना अंदाज़ होता है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड तरीके से काम करना ज़्यादा अच्छा लगता है कि आपको पता होना चाहिए कि आप ज़िंदगी के इतने दिन जो हैं वो इस प्रोजेक्ट को दे देंगे और फिर आप उसमें से निकल जाएंगे। नदीम इज़ अ वेरी गुड एडिटर, मुझे उसकी बात अच्छी लगती है। उसके सेट पर वो ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं करते, ज़्यादा बात नहीं करते। इट्स बिकॉज मे बी मेरी उनके साथ पहली फिल्म थी और मुझे डायरेक्टर वो अच्छा लगता है जो बहुत ज़्यादा बात करे आपसे। जैसे मैं और मेरा नबील का एक बड़ा एक रेपो ऐसा बन गया है हमारा कि हम हर चीज़ बहुत ज़्यादा डिस्कस भी करते हैं और कभी कभी आँखों ही आँखों में समझ भी जाते हैं। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि बॉन्डिंग बहुत ज़्यादा है। तो मुझे लगता है कि मैं नबील के साथ जब काम कर रहा हूँ तो मैं फ़िल्म कर रहा हूँ, बाकियों के साथ जब मैं काम कर रहा हूँ तो मैं बस कर रहा हूँ। नॉट दैट कि उनका स्टाइल सही नहीं है, लेकिन क्योंकि मैंने चार फिल्में नबील के साथ की हैं तो मुझे एक उस तरीके से काम करना सम हाउ सूट्स मी। 6 o'clock इन द मॉर्निंग एंड यू नो यू गेट डन बाय 7:30 or 8 एंड देन आप थकते भी नहीं, क्योंकि वो टाइमली आपकी एनर्जी यूज़ कर लेता है, मुझे ऐसा लगता है। इस ईद पे आपकी दो फिल्म्स रिलीज हो रही हैं जी, JPNA 2 एंड LoadWedding जी। व्हिच वन इज़ क्लोजर टू योर हार्ट? ऑफकोर्स LoadWedding, बिकॉज देखिए एंसेंबल कास्ट, इफ़ इट डजन डू वेल आई एम नॉट दी ओनली वन रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, इफ इट डज वेल इवन देन आई एम नॉट दी ओनली वन रिस्पॉन्सिबल फॉर इट। LoadWedding इज़ ऑल मी, अगर अच्छी है तो भी, अगर बुरी है तो भी, तो मुझे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी ही पड़ेगी। एंड देन जिस तरह की JPNA फिल्म, जैसे मैं नामालूम अफराद 3 की मैं बात, मैं नबील को उस टाइम पर भी कहा था, मैंने कहा ये फिल्म बस मैं कर रहा हूँ, अच्छी फिल्म है, सब कुछ है, लेकिन मुझे एक्टर इन लॉ और माहिमीर करके ज़्यादा मज़ा आया। तो उसी तरह LoadWedding करके मुझे ज़्यादा मज़ा आया, क्योंकि एक कहानी आप ही के इर्द गिर्द चल रही होती है और आप ही उसके होल सोल रिस्पॉन्सिबल भी होता है। सो आई थिंक येस, आई वुड वॉन्ट LoadWedding के ये 4 रुपये ज़्यादा कर लें JPNA से। आप एक्टिंग भी कर रहे हैं, टीवी पे होस्ट भी कर रहे हैं, फिल्म्स भी कर रहे हैं, प्रोडक्शन भी कर रहे हैं, विच माशाल्लाह विच रोल इज़ द बेस्ट वन? देखिए, आई मेक मनी फ्रॉम होस्टिंग एंड प्रोडक्शन, आई लव एक्टिंग, आई एम एन एक्टर, आई विल ऑलवेज बी एन एक्टर, बट देन फॉर इन्जॉइंग माई एक्टिंग आई हैव टू डू ऑल दीज अदर थिंग्स, अदरवाइज आई डोंट वॉन्ट टू मेक दिस अ जॉब फॉर द रेस्ट ऑफ माई लाइफ कि मैं रोज़ सुबह उठूँ और मैंने काम पर जाना ही है। तो मैं होस्टिंग इसलिए करता हूँ क्योंकि एक तो, और एंड देन आई हैव बीन वेरी लकी बिकॉज मेरी होस्टिंग हफ्ते में 2 दिन होती है, तो इट्स लाइक अ नो जॉब, यू नो, मैं वीकेंड्स पे छुट्टी पे चला जाता हूँ, जैसे कि एक तरीके से ऑफिस में अपने जाता हूँ सुबह उठ के 3-4 बजे, ऑफिस वाले घर आ जाते हैं। तो साल में एक ही एक्चुअली चीज़ ऐसी होती है जो कि मैं बहुत दिल से करता हूँ, नॉट दैट कि मैं प्रोडक्शन दिल से नहीं करता, सारे एक्टर्स अजीब से हो जाएंगे, आई लव माई प्रोडक्शन, बट इट्स जस्ट दैट कि आप फिजिकली जहाँ पे ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, आई लव टू डू फिल्म्स। योर बेस्ट वर्क सो फार फिल्म्स में? LoadWedding, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बिकॉज मुझे ऐसा लगता था कि माहिमीर में मैंने बहुत अच्छी एक्टिंग की थी, किसी ने देखी नहीं, मुझे दुख हुआ इस बात का, फिर मेरे अब्बा ने देखी, उनको अच्छी लगी। उसके बाद फिर एक्टर लॉ मुझे ऐसा लगता था कि मैं बहुत कुछ कर गया हूँ इस फिल्म के अंदर, लेकिन LoadWedding का कैरेक्टर मैंने ना ज़िंदगी में कभी ऐसा प्ले किया है, मुझे खुद से नहीं था कि मैं कर पाऊँगा ऐसा, क्योंकि नबील बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है अगर उसको वो चीज़ नहीं मिलती है। तो जब डायरेक्टर आपको करने दे जो आप कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि देयर इज़ समथिंग राइट गोइंग ऑन। अब बाद में वो चले ना चले, दिस इज़ अ टोटली डिफरेंट डिबेट, बट एटलीस्ट आप कैप्टन ऑफ द शिप को अगर आप कन्विंस करके कि यार जो मैं कर रहा हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि हाफ द जॉब इज़ ऑलरेडी डन। योर बेस्ट को स्टार सो फार एज एन मेल और फीमेल? फीमेल। आई थिंक मेविश हैज़ बीन फिनोमिनल बिकॉज शी इज़ अ सेन पर्सन, उसके साथ आपको एक कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं आप, सोशल मीडिया फ्रीक नहीं है वो, एक नॉर्मल इंसान है, इमोशंस पे बिलीव करती है, और मैं भी थोड़ा सा ज़रा ओल्ड स्कूल हूँ, तो आप नॉर्मल लोगों में रहते हैं तो ज़रा इंसान अच्छा अच्छा महसूस करता है। बाकी देन शी इज़ अ ब्रिलियंट एक्ट्रेस एज वेल, मे बी आई लाइक हर मोर बिकॉज
آپ اسی انسان کے ساتھ زیادہ آپ کی ہوتی بھی ہے جس کے ساتھ آپ کو کام کرنے میں اچھا لگتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ آئی تھنک شی از دی بیسٹ رائٹ ناؤ. میلز میں اب مجھے لگتا ہے شیخ صاحب از دی پرسن آئی ول آلویز وانٹ ٹو ورک ود ہم اگین اینڈ اگین. آپ کے والد صاحب جو ہیں ان کا تعلق ٹی وی انڈسٹری سے, ان کا بہت لمبا کریئر پی ٹی کے ساتھ, مصباح الدین صاحب جی, ان کا انفلوئنس کتنا رہا آپ کی؟ دیکھیں انہیں کا انفلوئنس رہا, ادروائز تو یہ ہوتا ہی نہیں زندگی میں. ایسا کبھی میں نے سوچا نہیں بچپن میں اٹھ کے کہ میں نے ایکٹر بننا ہے. بٹ میں نے ابو کی بہت رسپیکٹ دیکھی ایز این ایکٹر. ریجنل انہوں نے بہت کام کیا اور کنزیکٹو 5 سال انہوں نے ریجنل بیسٹ ایکٹر ایوارڈز اٹھائے. پھر ان کو بیسٹ ایکٹر نیشنل میں بھی ملا, پھر ان کو پرائڈ آف پرفارمنس ملا, مجھے آج تک نہیں ملا. تو ابھی تک وہ جیتے ہوئے ہیں, بہت زیادہ جیتے ہوئے ہیں ہم سے. تو مجھے یہی کہتے ہیں کتنے اوارڈ ملے نہیں ملے. بٹ اگر وہ نہیں ہوتے تو مجھے لگتا ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی سپورٹ نہیں کیا. انہوں نے ہاں کسی کو فون کر کے کبھی نہیں کہا کہ مجھے کام دو, بٹ پیپل نیو. تو وہ ان ایسا ہو نہیں سکتا کہ آئی واک ان سم ویئر اور کسی کو میرے ابا کا نام سن کے انہوں نے مجھے کہا ہو کہ نہیں ہم. تو وہ رسپیکٹ ان کا مجھے لگتا ہے he's been the influence, he's been the support all his life. Ji bilkul, he has always been my introduction to Sindhi culture. Ji absolutely, bilkul. Isliye I respect him like anything. Aur aapki pehli film dekhi isliye thi ki aap unke bete. Ji main keh raha hu na ki it goes without saying ki unka chahe wo kahe na kahe lekin zarur wo hai to sahi. Pakistan mein jo Bollywood film screen ho rahi hain unke bare mein aapki kya raaye and any future plans for Bollywood? دیکھیے میں تو بالی ووڈ اب تو فیز آؤٹ کر گیا ہماری انڈسٹری سے, کیونکہ اب ہماری اپنی انڈسٹری ڈیولپ ہو گئی. آج سے 4 سال پہلے یہ بات ہر آدمی پوچھتا تھا, سڑک پہ عام آدمی بھی پوچھتا تھا. کرائٹیریا یہ ہو گیا تھا کسی بھی پاکستانی ایکٹر کے اچھے ہونے کا کہ وہ اگر بالی ووڈ نہیں گیا اس کا مطلب ہے تو وہ ایکٹر ہی نہیں ہے. تو ہم نے اس متھ کو توڑا بھی ہے. میرے ساتھ وہ متھ ٹوٹی ہے, مہوش کے ساتھ ٹوٹی ہے, ہمایوں بھائی کے ساتھ بھی ٹوٹ گئی ہے. سو آئی تھنک رائٹ ناؤ دس از دا پلیس ٹو بی. اور یہ انڈسٹری وہ ہے جس میں بہت ساری نئی کہانیاں سنانے کے لیے ہیں. تو میرا بالی ووڈ کا خواب جو ہے وہ سچ بات یہ ہے کہ وہ نبیل قریشی اور فضا نے کافی حد تک پورا کر دیا ہے. میں اپنے آپ کو بڑی اسکرین پہ دیکھنا چاہتا تھا, وہ چاہے بالی ووڈ کی ہوتی چاہے ہالی ووڈ کی ہوتی. ہماری فلمیں جتنی بھی ہم نے کی ہیں کہیں سے مجھے کم نہیں لگتی ان سے. اور ابھی یہاں پہ بہت کچھ ہے کرنے کے لیے. تو بالی ووڈ کا خواب تو خیر ایس ایچ ہے نہیں میرا, یہیں پہ رہ کے بہت کچھ کریں گے ان شاء اللہ. What was the other question? I forgot. بالی ووڈ کی فلمس کی اسکریننگ ہونی چاہیے جی, بیکاز دیکھیں اٹس ویری سیڈ کہ ابھی بھی اس سیٹ پہ آپ کے 3 بڑے ڈائریکٹرس کی فلمیں ساتھ آ رہی ہیں. سو اٹس گوئنگ ٹو بی اے ڈرائی ایئر آفٹر دس. باقی فلمیں کب آنی ہیں؟ اگر آپ باکس آفس کنگس کی بات کر لیں تو یہی 2 لوگ ہیں ابھی. حسیب بھی اس نے ٹرائل دینا ہے اس سیٹ پہ, تو یہ آ گئے تو پھر 6-8 مہینے کی چھٹی ہوگی آپ کی. تو آپ کو انڈین سنیما چاہیے آپ کے سنیماز کے سروائیول کے لیے, ورنہ پھر آپ کہاں کیا کریں گے؟ آپ فلمس میں میوزک پہ فوکس جو پہلے بہت زیادہ ہوتا تھا اب ذرا کچھ نسبتاً کم ہو گیا ہے, لیکن اب ریسنٹ کچھ نئے جو میوزک نظر آ رہا ہے اس میں اگین آپ کو فوکس نظر آتا ہے کہ جی ایسے گانے ہیں جن سے عوام ریلیٹ کر سکے. اور آپ کی کیا رائے ہوگی لوڈ ویڈنگ کے میوزک پہ؟ آپ کی کیا رائے؟ مجھے لگتا ہے لوڈ ویڈنگ کا جو میوزک ہے وہ اب تک کا ہماری فلموں کا بیسٹ میوزک ہے. اس میں آپ کو ہر طرح کا گانا ملے گا. اینڈ دا گڈ تھنگ از کہ اس طرح کے سنگرز استعمال نہیں کیے کہ سنگر کی آواز سے آپ جو ہیں سہارا لیں. ہم نے انہی سے گوایا ہے جن کا وہ گانا بنتا تھا. جیسے ملازم حسین نے ایک گانا گایا ہے, محسن نے ایک گانا گایا ہے ہمارے ساتھ, اور شانی کیونکہ ہمیشہ رہتے ہیں ہمارے ساتھ تھرو آؤٹ. اور ہر گانا آپ کو تینو تکیہ کس نے گایا؟ نبی اظہر عباس سے. اور انہوں نے جتنا انہوں نے جو اوریجنل میں نے سنا ہوا ہے اس سے بہت زیادہ, آپ بھی سنیے گا آپ کو بہت اچھا لگے گا. تو مجھے لگتا ہے میوزکلی دس از اے ویری رچ فلم, اور آپ اس کو ایک میوزیکل فلم بھی کہہ سکتے ہیں بیکاز دس از اے ونڈرفل کیا کہتے ہیں کمپوزیشنز جو کہ شانی نے کی. این انٹیلیجنٹ فلم, اٹس گوئنگ ٹو بی سم تھنگ جس کے لیے آپ کو فخر محسوس ہوگا کہ ہمارے ملک میں ایسی فلم بنتی ہے. That's all, جی. Thank you very much.